बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किस्त नंबर 3। गाड़ी चलने लगी और जुनैद दुआएं करने लगा कि कंडक्टर किराया ना मांगे, मगर ऐसा मुमकिन नहीं था। कुछ देर बाद कंडक्टर इसके पास आया और किराया तलब किया। जुनैद के पास कोई रास्ता न था। वो आस्था से कंडक्टर के कान में कुछ कह गया। चंद लम्हे कंडक्टर खामोश रहा, फिर बगैर कुछ कहे आगे बढ़ गया। जुनैद ने सुकून का सांस लिया। यूं एक और मुसीबत इसके सर से टल गई। मगर जैसे ही किराए की परेशानी कम हुई, नई मुश्किलात ने इसे घेर लिया। भूख की शिद्दत, नींद का गलबा, थकन से बोझल बदन और मुसलसल खौफ। हर गुजरते लम्हे के साथ इसके जहन में सवालों का तूफान उठ रहा था। ये सब मेरे साथ क्यों हो रहा है? मैं यहाँ तक कैसे पहुँचा? क्या मैं वाकई कराची में हूँ या ये कोई ख्वाब है? मगर ख्वाब नहीं, ये हकीकत थी, एक तल्ख मगर नाकाबिले फरामोश। जुनैद गाड़ी की नशिस्त पर दराज था। नींद के गलबे ने इसकी आंखों पर पर्दा डाल रखा था। हर बार जब गाड़ी किसी स्टॉप पर रुकती, वो झटके से सीधा होता और कंडक्टर से घबरा कर पूछता, ये मेरा स्टॉप है? कंडक्टर भी अब तक चिढ़ चुका था, मगर जब्त से जवाब देता, नहीं भाई, अभी आगे है। आखिरकार जुनैद का स्टॉप आ ही गया। वो जल्दी से उतरा, जुरजुरी लेकर खुद को होश में लाने की कोशिश की, इर्द गिर्द का जायज़ा लिया और रास्ता पहचानने की कोशिश की। यही वो सड़क है जो दोस्त के घर जाती है, इसने खुद से कहा और चल पड़ा। रात के गहरे सन्नाटे में सड़क सुनसान थी। हवा में एक अजीब सी वहशत थी। जुनैद को अंदाज़ा था कि दोस्त का घर ज़्यादा दूर नहीं, बमुश्किल 5 मिनट की मुसाफत पर होगा। मगर हैरत की बात थी कि वो चलता जा रहा था, मगर घर कहीं नज़र नहीं आ रहा था। 15 मिनट गुजर गए, मगर मंजिल का नामो निशान नहीं था। अब इसका दिल धड़कने लगा। लगता है मैं गलत रास्ते पर आ गया हूँ, इसने ज़ेर लब कहा और रुक कर इधर उधर देखा। कोई चारा न पाकर वो वापस उसी पॉइंट पर आ गया जहाँ से चला था। अब इसने दूसरी सिमत का इंतखाब किया और दोबारा चलना शुरू किया। इसके जहन में यह था कि शायद मैं इस तरफ गलत सिमत गया और अब मैं इस तरफ जाऊं और यहाँ आगे मुझे घर मिल जाएगा। मगर चंद मिनट के बाद वही मसला, रास्ता लंबा होता जा रहा था और दोस्त का घर कहीं नहीं आ रहा था। आगे झाड़ियाँ और वीरानी शुरू हो गई। परेशानी बढ़ने लगी। अब हालात कुछ खतरनाक मालूम हो रहे थे। यह कराची था, एक ऐसा शहर जहां रात की गलियां कभी कभी मौत का पैगाम लेकर आती थीं। जुनैद के जहन में खौफनाक खबरें घूमने लगी। पता नहीं कौन कब आकर गोली मार दे और बोरी में बंद करके फेंक दे और मैं भी बोरी बंद लाश बन जाऊं। इसके हाथ ठंडे होने लगे। वो फिर पलट कर उसी पॉइंट पर आ गया जहां से सारा सफ़र शुरू किया था। आखिर क्या करूं? नींद, थकावट, भूख और खौफ ने मिलकर इसकी सोचने समझने की सलाहियत को मफलूज कर दिया था। दो ही रास्ते बचे थे, या तो यहीं खड़े होकर सुबह का इंतज़ार करे या फिर हिम्मत करके रास्ता तलाश करता रहे। अगर मिल गया तो ठीक, वरना दिन तो निकल ही आएगा। अब फैसला करना था, आगे बढ़े या रुक जाए। जुनैद चंद लम्हे रुका, लंबी सांस ली और खुद को ताज़ा दम करने की कोशिश की। अगर मैं घबरा गया तो रास्ता कभी नहीं मिलेगा, इसने खुद को समझाया। दिल ही दिल में खुद को तसल्ली देने के लिए डायलॉग बोलने लगा। मंजिलें आसानी से नहीं मिलती, रास्ते हमेशा कठिन होते हैं। कभी खुद से कहता, यार जुनैद, घबराने का नहीं, हिम्मत कर। हौसला बढ़ाने के लिए इसने गुनगुनाना शुरू कर दिया, ऐ मेरे दिले नादां, तू गम से न घबराना, एक दिन तो समझ लेगी दुनिया तेरा अफसाना। ऐसे गाने जो कभी अपने स्कूल, कॉलेज या बचपन के ज़माने में सुना करता था। ये गाने उसके हौसलों को, उसके अंदर के जज्बे को ताज़ा रखते थे और जुनैद समझता था कि ये गाने उसके हौसले और हिम्मत को बढ़ाएंगे।
یہ گلیاں اب اجنبی لگ رہی تھیں، مگر جنید نے ہمت نہیں ہاری۔ وہ کبھی شعر پڑھتا، کبھی ڈائیلاگ دہراتا اور کبھی گلیوں میں نظر گھماتا کہ شاید کوئی نشان مل جائے۔ رات کا سناٹا اب ختم ہو رہا تھا، اذان کی آوازیں فضا میں گونجنے لگیں۔ اس کے دل میں خیال آیا اور کچھ سکون ہوا کہ شاید اب صبح ہو، چلیں کم از کم کوئی تو مل جائے گا۔ کسی سے پوچھ لوں گا راستہ، وہ بتا دے گا۔ مگر حالات جیسے کراچی کے تھے، ایسے حالات میں کچھ لوگ جو اسے نظر آئے، مگر کراچی کے حالات ایسے تھے کہ کسی نے رک کر مدد نہیں کی۔ سب نے کہا ہمیں نہیں پتہ۔ خوف ہر چہرے پہ طاری تھا۔ جنید اپنی ہی دھن میں چلتا جا رہا تھا۔ اچانک ایک دیوار پر نظر پڑی۔ یہ تو جانی پہچانی لگ رہی ہے۔ وہ ایک لمحے کے لیے ٹھٹک گیا۔ ماضی کے دریچے کھلنے لگے۔ پھر جیسے ہی دماغ میں جمکا ہوا، وہ خوشی سے بولا، اوہ، یہی تو گلزار کا گھر ہے۔ میں یہاں سے کتنی بار گزرا ہوں، آخر نظر کیوں نہیں آیا؟ جنید نے اپنے آپ سے سوال کیا، پھر خود ہی جواب دیا، شاید تھکاوٹ اور نیند نے دماغ معاف کر دیا ہو۔ اب دیر نہیں کرنی تھی۔ جنید نے جلدی سے دروازے کی گھنٹی بجائی۔ کچھ لمحوں بعد اندر سے آواز آئی، کون؟ یہ لمحہ بھی عجیب تھا۔ ایک انجان سا خوف تھا کہ کہیں کوئی غلط فہمی نہ ہو جائے۔ جنید نے جلدی سے کہا، میں ہوں جنید، تمہارا دوست۔ اندر سے گلزار نے آواز دی۔ کچھ دیر خاموشی رہی، پھر دروازے کی کنڈی کھلی۔ گلزار، جو کراچی پولیس میں تھا، اتحاد سے باہر نکلا۔ آنکھیں نیم خواب دیدہ مگر چوکنی تھیں۔ جنید کو دیکھتے ہی حیرت سے بولا، اوئے، تم تم نے کیا حالت بنا رکھی ہے؟ گلزار نے ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر اسے اندر کھینچ لیا اور دروازہ بند کر دیا۔ یہاں آ کر بیٹھ، پہلے سانس لے۔ جنید نے زبردستی مسکراتے ہوئے کہا، سب ٹھیک ہے، کوئی پریشانی نہیں۔ مگر گلزار کو یقین نہیں آیا۔ وہ سیدھا باتھ روم کی طرف بڑھا، تولیہ اور صابن نکالا اور بولا، جاؤ پہلے فریش ہو جاؤ، پھر بات کرتے ہیں۔ جنید نے کوئی بحث نہیں کی، چپ چاپ ہاتھ منہ دھویا، غسل کیا، کچھ تازگی محسوس ہوئی، پھر ناشتے کی میز پر آ گیا۔ مگر ایک سوال اس کے دماغ میں ہتھوڑے کی طرح بج رہا تھا، میں یہاں کیوں آیا ہوں؟ اور گلزار کو کیسے بتاؤں کہ میرے ساتھ کیا ہوا؟ ابھی وہ الفاظ جوڑ ہی رہا تھا کہ گلزار نے خود ہی چونکا دینے والا سوال داغ دیا، ویسے تمہارا بیگ کہاں ہے؟ تم تو ایسے سفر نہیں کرتے، تمہارے پاس کپڑے بھی ہوتے ہیں، کتابیں بھی ہوتی ہیں، اور تم اپنے کچھ شوق کا سامان بھی رکھتے ہو۔ جنید نے ایک لمحے کے لیے ساکت رہ گیا۔ یہ سوال غیر متوقع تھا اور اس کے پاس کوئی تیاری نہیں تھی۔ جنید نے ایسے ہی ٹالنے کے لیے اس نے جلدی میں ایک جھوٹ گڑھ لیا، میرا ایک دوست ہے، فلاں جگہ رہتا ہے، بیگ اس کے پاس ہے۔ مگر گلزار ایک پولیس والا تھا اور پولیس والے جھوٹ کو سونگھ لیتے ہیں۔ اچھا، گلزار نے کچھ سوالیہ انداز میں اسمائل دیتے ہوئے کہا۔ گلزار نے غور سے جنید کو دیکھا۔ یہ کہانی کچھ گڑبڑ لگ رہی ہے۔ جنید کے ماتھے پہ پسینہ آ گیا۔ اب کیا ہوگا؟ آگے کیا ہوا جنید کے ساتھ اور گلزار نے اس کے ساتھ کیا کیا، اگلی قسط میں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔